तमहीद अपनी गुफ्तगू को शुरू करते हुए कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारन, ए ईमान वालों अपने आप को और अपने बीवी बच्चों को जहन्नम की आग से बचाओ। मैं इंशाल्लाह बिल्कुल सादा अंदाज में गुफ्तगू करूंगा, सबको समझ आएगी। मेरे भाइयों, क्योंकि मेरे ज़िम्मे इस्लाही मौजू है तो फी ज़माना दौरे हाजरा को मद्देनजर रखते हुए, हालात हाजरा को मद्देनजर रखते हुए, हमारे रस्म और रवाज को मद्देनजर रखते हुए इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी। तो मजलिस सामिन मोहतरम, हाज़रीन मजलिस, बात यह है कि हमें अपने बच्चों की अहल वयाल की इस्लाह की ज़रूरत है, लेकिन हकीकत हाल ये है कि हमने माहौल ऐसा बना रखा है, एनवायरनमेंट ऐसा बना रखा है कि हम उनकी इस्लाह नहीं कर रहे बल्कि उन्हें तबाह कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं, आगे समाअत फरमाएं। आप शादियों पर ही देख लें कि शादी पे सारे काम हम बेबरकती वाले कर लेते हैं, सारे काम बेबरकती वाले कर लेते हैं, लेकिन सारे काम बेबरकती वाले मेहंदी और उसके बाद ढोल धमक्का, उसके बाद बैंड बाजा, सारे काम बेबरकती वाले कर लेते हैं, लेकिन जब बेटी ब्याह दी जाती है, चंद दिन गुजरते हैं, बेटी वापस आती है तो हम परेशान होते हैं कि ये क्या हो गया। मेरे भाई, जब आपने बेटी ब्याही थी सारे काम तो बेबरकती वाले किए, तब क्यों पछताता है, क्यों पछताता है? हमारे यहाँ ये रस्म और रवाज है कि जब शादी होती है तो बेटियों के हाथ में फूल दे दिए जाते हैं, प्लेटें फूलों की दे दी जाती हैं। जब फूल वाली प्लेटें दे दी जाती हैं तो आप जरा फैसला फरमाएं, क्या जब फूल फेंके जा रहे होते हैं दूल्हे के साथ सारे बूढ़े आदमी होते हैं या जवान होते हैं? जवान बताएं, जवान होते हैं या बूढ़े होते हैं? सारे जवान होते हैं। और मूवी वाला कौन होता है? चाचे का पुत्र या मामे का पुत्र? सारे काम बेबरकती वाले। मेरे भाइयों, ये अरब में रवाज था, अरब में रवाज था, अगर किसी औरत ने अपने खामद को कायल करना होता, उसकी तवज्जो दिलानी होती तो बिस्तर पे फूल फेंकती थी ताकि खामद की तवज्जो। आप समझदार बैठे हैं। और मैं आगे बताना चाहता हूं, अल्लामा वाक़ी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला जब जंग कासिया की तरफ जा रहे थे, जंग लड़ने जा रहे थे, तो हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जा रहे थे तो रास्ते में बहुत बड़ा बुलंद वाला इमारतें आई, बहुत बड़ी इमारतें आई, आलीशान इमारतें आई। आपको पता है, मेरे जैसा पेंडू जब इमारतें देखा है तो वो नजरें उठा के देखता ही रह जाता है, मंजिलें गिनना शुरू कर देता है। तो बुलंदों वाला इमारतें, आलीशान इमारतें आई। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उमर फारूक का दौर खिलाफत है, 10,000 का लश्कर है। ईसाइयों ने साजिश रचाई, ईसाइयों ने साजिश रचाई। मैं ये बताना चाहता हूँ, ये फूलों वाली रस्म कहाँ से आई है, इसका बैकग्राउंड बताना चाहता हूँ। फूलों वाली रस्म कहाँ से आई? हज़रत साद बिन अबी वक़ास क्योंकि साहिब नजर थे, सहाबी रसूल थे, देखा कि ईसाइयों ने साजिश रचाई। बुलंद वाला इमारतों पर अपनी खूबसूरत बेटियों को, अपनी बीवियों को, औरतों को फूल दे के खड़ा कर दिया। जब फूल दे के खड़ा कर दिया तो उन्होंने कहा कि अगर एक दो जर्नैल भी भटक गए, एक दो बड़े मुजाहिद भी अगर भटक गए तो हमारा काम हो जाएगा। खड़े कर दिया। जब खड़े कर दिया तो हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपने अल्लाह का कुरान पढ़ना शुरू कर दिया, अल्लाह का कुरान पढ़ना शुरू कर दिया और सहाबा को मुखातिब हुए कुरान की आयत पढ़ी। क्या नबी के सहाबा, आपने कुरान की आयत नहीं पढ़ी कि ए ईमान वालों, जब तुम किसी बस्ती से गुजरो, औरतों के पास से गुजरो तो अपनी नजरें नीची कर लिया करो। जब कुरान की आयत पढ़ी हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, तो 10,000 का लश्कर एक एक करके सारे गुजर जाते हैं, 10,000 का लश्कर गुजर जाता है, लेकिन अल्लाह के नबी के सहाबी ने एक ने भी आंख उठा के नहीं देखा। मैं होते कहने लगी, तुम कितने गलीज़ हो,
तुम कितने गंदे हो कि मुसलमानों को फंसाने के लिए, उन्हें गुमराह करने के लिए तुम अपनी औरतों का इस्तेमाल करते हो। मोहम्मद अरबी के तो गुलाम है, उन्होंने तो नजरें भी उठा के नहीं देखा, आंख भी उठा के नहीं देखा, जरा भी नहीं देखा। उन्होंने फूलों की वो प्लेटें नीचे फेंक दी, फूल नीचे फेंक दिए। कहते तुम भी गलीज हो, तुम्हारी बातें भी गलीज हैं, तुम्हारी सोच भी गलीज है। नबी के सहाबा कितने फकीजा हैं, हमारी तरफ एक नजर भी नहीं देखा। आओ हम सब मिलकर मोहम्मद नबी का कलमा पढ़ लेते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत। बहुत खूब, सुभान अल्लाह। कहने लगी हम मिलके मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ लेती हैं। सभी ने कलमा पढ़ लिया। तो मेरे भाइयों, यहाँ जवानों को जरूरत है आगे बढ़ने की। जवान आगे निकले, जवान ये माहौल बनाए, ये एनवायरमेंट बनाए, जवान आगे निकले। वो कहे कि ना जी, शादी करवानी है ढोल मक्का मैंने नहीं करना, शादी करवानी है बैंड बाजा नहीं लाना, शादी करवानी है अपनी शादी पे स्पीकर नहीं लगाना, शादी करवानी है लेकिन उस पे बेजा रस्में जो मेहंदी की रस्म है और इस तरह की फजूलियात हैं वो नहीं करनी। जवान आगे निकले। आज जवानों को आगे बढ़ने की जरूरत है, आज जवानों को आगे निकलने की जरूरत है। दीन को जवानों की बड़ी जरूरत है। आप मुल्क की हालात देख रहे हैं, मंजर से आगे बढ़कर मंजर तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समंदर तलाश कर। हर शीशा पत्थर की चोट से टूट जाता है, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर। सजदों से तेरे क्या हुआ, सदियां गुजर गई, दुनिया तेरी बदल गई, वो सजदा तलाश कर। ईमान तेरा लौट गया रहसन के हाथों से, ईमान का बचा ले वो रहबर तलाश कर। हर शख्स जल रहा है अदावत की आग में, इस आग को बुझा दे वो पानी तलाश कर। करे सवार ऊंट पे अपने गुलाम को, करे सवार ऊंट पे अपने गुलाम को, पैदल ही खुद चले वो आता तलाश कर। जवानों आगे निकलने की जरूरत है। और जो हाजी साहब है ना, हाजी नवाजी बाबा जी, वो भी तवज्जो करें। उनसे पूछा जाता है कि हाजी साहब आप ही मौजूद थे, आपके बेटे की शादी थे, नाच गाना भंगड़ा सब कुछ हुआ है, तो आपने क्या किया? कहते नहीं जी मैं तो मुंडा ने चाह चढ़ा, मैं तो डेरे बैठा से, मैंने तो पता नहीं। हाजी साहब राडे को पूछा जाएगा, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही। हर बंदा अपनी जगह पे हुक्मरान है, उससे उसकी रैयत के बारे में पूछा जाएगा। हाजी साहब आपसे भी सवाल होना है। अपनी बीवी की तरबियत करें, बच्चों की तरबियत करें, आलो अयाल की तरबियत करें, आपसे भी सवाल होना है। हज भी कीते जांदे हो ते लोह पीते जांदे हो, हज भी कीते जांदे हो ते लोह पीते जांदे हो। खो के माल यतीमां दा बीज मसीती जांदे हो, खो के माल यतीमां दा बीज मसीती जांदे हो। नफ्स अपने ते छुरी फेर देनी दुंबे कीती जांदे हो, नफ्स अपने ते छुरी फेर देनी दुंबे कीती जांदे हो। तो मजलिस में मोहतरम, बात यह है कि हमारे बुजुर्गों को भी आगे निकलने की जरूरत है। वो आगे बढ़ के ये काम करें। याद रखें, एक मकान होता है, एक घर होता है, तवज्जो कीजिएगा। एक मकान होता है, एक घर होता है। हमारे यहाँ आज मकान है, घर नहीं है। मकान किराए पे ले लिया, मकान बेच दिया, मकान छोड़ दिया, मकान में चंद दिन रहे। घर होना चाहिए, घर और होता है, मकान वो और होता है। घर वो होता है जिसमें मियां बीवी का सलूक हो। घर वो होता है जिसमें मां थकी आ रही है तो बेटा कदमों को दबाए। घर वो होता है कि जब बाप थका आ रहा है तो वो उठा के आता है, मजदूरी करके आता है तो बेटा उसके कदम दबाए। घर उसे कहते हैं, घर उसे कहते हैं जिसमें मियां बीवी का सलूक हो। घर उसे कहते हैं जिसमें एक दूसरे से की बर्दाश्त हो। घर उसे कहते हैं जिसमें बड़ा भाई छोटे भाई से बाप जैसा सलूक करे। घर उसे कहते हैं जिसमें छोटा भाई बड़े भाई की बाप जैसी इज्जत करे, उसे घर कहते हैं। कल माल में है हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मरवी है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या अंस, जब घर बनाने लगो ना, घर बनाने लगो तो तुम्हारे घर की जो छतें हैं वो जायज पैसों से होनी चाहिए। तुम्हारे घर की जो दीवारें हैं ना वो भी जायज पैसे से होनी चाहिए। एंस जब दीवारें बनाने लगो, ईंटें लगाने लगो तो जायज पैसे से होनी चाहिए। असली फायदा क्या होगा, मिलेगा क्या? तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि
اے انس بن مالک جب تیرے گھر کی چھت جائز پیسوں سے ہوگی، جب تیرے دیواریں جائز پیسوں سے ہوں گی، اینٹیں جائز پیسوں سے ہوں گی، جب تیرا گھر جائز پیسوں سے بنا ہوگا، اللہ کے فرشتے تیرے گھر کی زیارت کے لیے آئیں گے، اللہ کے فرشتے تیرے گھر کی زیارت کے لیے آئیں گے، اور زیارت کے لیے آئیں گے تو ساتھ رحمت بھی لائیں گے، زیارت کے لیے آئیں گے تو برکات بھی لے کے آئیں گے۔ حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شفا شریف میں حدیث مبارکہ ہے، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتی ہیں میں آرام کر رہی تھی، پیارے آقا علیہ السلام تشریف لائے، جب پیارے آقا تشریف لائے تو پیارے آقا نے کہا عائشہ بھوک لگی ہے کھانا پکا دیں، عرض کی یا رسول اللہ محبوبہ آج سر میں بڑی پین ہے، سر میں بڑی درد ہے۔ تم دینے والے آقا نے پھر فرمایا عائشہ بھوک بڑی لگی ہے کھانا کھانا ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اے عائشہ تو ایسے کر میں آٹا گوندھ دیتا ہوں تو روٹیاں پکا دینا۔ صرف مسواک کرنا سنت نہیں ہے، صرف میٹھی چیز کھانا سنت نہیں ہے، گھر میں اپنے کپڑے دھو دینا یہ بھی سنت ہے، گھر میں بیوی اگر بیمار ہے سے سبزی بنا کے دینا یہ بھی سنت ہے۔ آقا علیہ السلام کی اور بھی سنتے ہیں میرے بھائیو، اس کی بہترین مثال حضرت حاجرہ سلام اللہ علیہ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام 13 سال واپس نہیں آئے، ایک مشیدہ دیا اور 2 کلو کھجوریں دی، واپس چلے جاتے ہیں۔ یاد رکھیں میاں بیوی اگر چاہتے ہیں کہ اولاد ہم سے پیار کرے محبت کرے، بیوی کو چاہیے کہ اولاد کے دل میں باپ کی محبت کو پیدا کرے، اور خامد کو چاہیے اولاد کے دل میں ماں کی محبت پیدا کرے۔ 13 سال بعد آئے، 13 سال بعد جب واپس آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت حاجرہ سلام اللہ علیہ آپ نے ایسی تربیت کی، ایسی کمال کی تربیت کی کہ حضرت اسماعیل رضی اللہ عنہ، اسماعیل علیہ السلام آپ کے بارے میں آتا ہے کہ ماں نے ایسی تربیت کی، مجھے یہ لگتا ہے کون سی ایسی یونیورسٹی تھی جس میں حضرت حاجرہ سلام اللہ نے اپنے بیٹے کو داخل کروایا تھا، کون سا ایسا کالج تھا، کون سا ایسا سکول تھا، وہ نہ کالج تھا نہ سکول تھا نہ یونیورسٹی تھی میرے بھائیوں، وہ کالج وہ ماں کی گود تھی، وہ یونیورسٹی ماں کی گود تھی۔ جب باپ آتا ہے ماں نے یہ سبق پڑھا دیا تھا بیٹا تیرا باپ اللہ کا نبی ہے، آئے تو کہنے لگے میں ذبح کرنا چاہتا ہوں، تو بیٹے نے کہا بابا جی سر تسلیم خم ہے، سر تسلیم خم ہے۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ کنز المال میں حدیث مبارکہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کی وفات ہوگی، اما عائشہ صدیقہ سے مروی ہے، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ آخری بات کر کے جا چاہوں گا، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آپ فرماتی ہے کہ ایک دن میں آرام کر رہی تھی اور آقا علیہ السلام آپ بھی آرام کر رہے تھے، اور پیارے آقا جب آرام کرتے تھے صحابہ بیدار نہیں کرتے تھے، لیکن ایک دن ایسا ہوا پیارے آقا آرام فرما ہے، پیارے آقا محض استراحت ہیں تو دروازہ نوک ہوا، جب دروازہ نوکوں میں دروازے پہ گئی، میں نے پوچھا کون، اس نے اپنا نام بتایا، قبیلہ بتایا، میں نے کہا اندر آ جائیے، ایک بوڑھی اماں تھی، اتنے میں پیارے آقا کی آنکھیں کھل جاتی ہیں، جب مدینے والے آقا میلاد والے آقا کی آنکھیں کھل جاتی ہیں، پیارے آقا علیہ السلام اٹھے، اس سے پیارے آقا علیہ السلام نے حال احوال پوچھا، پیارے آقا علیہ السلام نے اس بوڑھی عورت کو بٹھایا اور بٹھانے کے بعد اسے کھجوریں پیش کی، مدینے والے آقا نے اسے سرکہ پیش کیا، مدینے والے آقا نے اسے دودھ پیش کیا، اور جب ساری چیزیں کر لی، ہم عائشہ کہتی ہیں نبی پاک علیہ السلام جب اس سے گفتگو فرما رہے تھے کبھی مسکرا دیتے کبھی رو پڑتے، اور جب جانے لگی تو پیارے آقا نے تحفے بھی دیے، جب چلی گئی تو میں نے پوچھا یا رسول اللہ کیا نظر آئی، ایسی کون سی عورت ہے، بڑے بڑے مہمان آئے ہیں، بڑے بڑے گیسٹ آئے ہیں، لیکن یا رسول اللہ آج جتنی محبت سے جتنے پیار سے یا رسول اللہ آپ ان سے پیش آئے ہیں، یا رسول اللہ ہم نے ایسی محبت نہیں دیکھی، آج تک میں نے کسی مہمان سے ایسی محبت نہیں دیکھی۔ تو آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اے عائشہ یہ میری پہلی بیوی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی سہیلی ہے، سہیلی ہے ہمارے ہاں، یاد رکھیں سہیلی سے یہ سلوک ہے، ہمارے ہاں جو دمادم میں تکبر آ گیا ہے، تکبر آ گیا ان میں اکڑ آ گئی ہے، طرح طرح کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، میں نے یہ کار بھی لینی ہے، موٹر سائیکل بھی لینا ہے، ہر چیز بھی مجھے لے کے دے، آج کل دماغ میں تکبر آ گیا ہے، یہی وجہ ہے کہ دور جاہلیت میں بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، دماغ تنگ کرتے تھے، دماغ میں تکبر آ گیا ہے۔ تو میرے بھائیوں
یہ کام نہیں کرنا چاہیے، یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ میں تو ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جو بیوی کو پیچھے بٹھاتے ہیں بائک پہ اور دروازے پہ چھوڑ کے آ جاتے ہیں، کہتے ہیں ہاں جب فارغ ہو جانا مجھے کال کر دینا میں آ جاؤں گا۔ عجیب بات ہے یار، اتنا تکبر! انہوں نے تجھے اپنی بیٹی دی ہے، دل کا ٹکڑا دیا ہے، آپ ان سے یہ سلوک کر رہے ہو؟ یہ کوئی طریقہ کار ہے؟ تو مسجد سامعین محترم، بات یہ ہے کہ آقا علیہ السلام کی یہ تعلیمات ہیں۔ مسجد سامعین محترم، مجھے جتنا ٹائم دیا گیا تھا، اللہ عز و جل کے باعث میں دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق بخشے۔ وما علینا الا البلاغ۔